मुझे ये कहना है। बाज़ कहानियाँ लिखते हुए आपको एक मुस्तकिल खलिश का एहसास होता रहता है, क्योंकि आप जानते हैं ये कहानी कहीं भी कोई तब्दीली नहीं लाएगी। अमर बेल भी एक ऐसी ही कहानी है जिसे लिखते हुए मैं इसी एहसास से दो चार हूँ। फिर भी मैं इस कहानी को इसलिए लिख रही हूँ ताकि आप लोग ज़िंदगी के एक और पहलू को जान सकें, इन लोगों के दिलों और जहनों पर एक नज़र डाल सकें जो पाकिस्तान के क़याम के बाद से इस मुल्क की भाग दौड़ संभाले हुए हैं। अच्छे तरीके से या बुरे तरीके से, बहरहाल वो इस मुल्क को चला रहे हैं और ख़ुद वो अपनी ज़िंदगियों में किस एबनॉर्मेलिटी का शिकार हैं, अमर बेल में आप यही देख पाएंगे। इस नावल को पढ़ते हुए ये बात ज़हन में रखें कि ये कोई सियासी नावल नहीं है, ना ही ये कोई तारीख़ी और माशरती नावल है। ये ख्वाहिश और चाह का नावल है या फिर सोदो ज़िया का। बाज़ दफ़ा सारी ज़िंदगी गुजारने के बाद भी हम ये जान नहीं पाते कि हमें आखिर ज़िंदगी में किस चीज़ की ज़रूरत थी, किसी चीज़ की ज़रूरत थी भी या नहीं। और बाज़ दफ़ा ज़िंदगी के आखिरी लम्हात में हमें एहसास होता है कि जिस चीज़ को हमने ज़िंदगी का हासिल बना रखा था, इस चीज़ के बगैर ज़िंदगी ज़्यादा अच्छी गुजर सकती थी। अमर बेल के किरदार भी आपको आगही के इसी अजाब से गुजरते नज़र आएंगे। मैंने इस नावल में किरदारों की भीड़ इकट्ठी नहीं की। सिर्फ चंद लोग हैं जो पहले अपने इर्द गिर्द इंसानी रिश्तों को तलाश में सरगर्दा हैं और बाद में सिर्फ इंसान की। जो कोशिश इन्होंने कभी नहीं की वो अपने आप को तलाश करने की। बुनियादी तौर पर अमर बेल इन नावलों में से एक है जो सिर्फ एक किरदार के लिए लिखा गया है और ये एक ही किरदार का नावल है। अब वो किरदार किसका है ये आपको खुद मालूम करना होगा। हाँ, मैं ये दावा कर सकती हूँ कि आप इस किरदार से चाहने के बावजूद भी नफ़रत नहीं कर पाएंगे। हकीकत में भी आप ऐसे किरदारों के साथ ऐसी ही मोहब्बत में गिरफ़्तार रहते हैं और यही आपकी गलती है। आइए गलती को दोहराएं। कोई छाँव हो जिसे छाँव कहने में दोपहर का गुमान न हो, कोई शाम हो जिसे शाम कहने में शब का कोई निशान न हो, कोई वस्ल हो जिसे वस्ल कहने में हिजरत का दुआ न हो, कोई लफ्ज़ हो जिसे लिखने पढ़ने की चाह में कभी एक लम्हा गरां न हो। ये कहाँ हुआ है कि हम तुम्हें कभी अपने दिल से पुकारने की सही करें, वही आरज़ू बेईमान न हो, वही मौसम गमे जां न हो। बाब 1। उमर आ रहा है परसों। लंच पर नानो ने अचानक किससे कहा वो खाना खाना भूल गई। परसों आ रहा है, आपको किसने बताया? हमने बेचैनी से नानो से पूछा। तुम इस वक्त सो रही थी, वो भी तुमसे बात करना चाह रहा था, मगर मैंने जब ये बताया कि तुम सो रही हो तो फिर उसने जगाने से मना कर दिया। नानो ने तफसील बताई थी। एलिज़ा के चेहरे पर मुस्कुराहट उभरी। छुट्टियां गुजारने आ रहा है? उसने पूछा। हाँ, यही समझ लो। फॉरेन सर्विस छोड़ रहा है, कह रहा था चंद हफ्ते तक पुलिस सर्विस ज्वाइन कर लेगा। एलिज़ा को हैरत का झटका लगा। उमर और पुलिस सर्विस? मुझे यकीन नहीं आ रहा नानो, इतनी अच्छी पोस्ट छोड़कर आखिर वो करेगा क्या यहाँ? अंकल ने इससे कुछ नहीं कहा। इसे अभी भी यकीन नहीं आ रहा था। जहांगीर से इसका कोई झगड़ा हो गया है, उसने मुझे तफसील नहीं बताई, लेकिन दे आर नॉट ऑन टॉकिंग टर्म्स नाउअडेज। इसमें कौन सी नई बात है, ये तो पिछले कई सालों से हो रहा है। एलिज़ा को वाकई कोई हैरानी नहीं हुई थी। हाँ, मगर अभी फिर कोई झगड़ा हुआ है दोनों में। अब आएगा तो पता चलेगा क्या हुआ। नानो भी ज़्यादा फिक्रमंद नहीं लग रही थी। यहीं रहेगा क्या? इसने नानो से पूछा। हाँ, कह रहा था कि पोस्टिंग मिलने तक यहीं रहेगा। मुझसे पूछ रहा था कि तुम्हारे या अपने लिए किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो इसे बता दें, वो ले आएगा। अपने लिए तो मैंने कुछ नहीं कहा, लेकिन तुम्हारे लिए कुछ परफ्यूम्स लाने के लिए कहा था। मेरी बात पर वो हंसने लगा। एलिज़ा के ज़हन में बेख्तियार एक याद लहराई।
کہہ رہا تھا یہ تو کوئی منگوانے والی چیز نہیں ہے، جانتا ہوں ایلیزا کے سامنے جاؤں گا تو پرفیومز کے بغیر کیسے جاؤں گا۔ پھر میں نے اس سے کہا کہ کچھ اچھی کتابیں لے آئے تمہارے لیے، خاص طور پر پینٹنگ کے بارے میں کوئی نئی کتاب۔ نانو اسے بتاتی گئی تھی۔ آپ نے ایسے ہی تکلیف دی نانو؟ ارے نہیں، وہ خود اصرار کر رہا تھا۔ خیر تم ذرا اس کے لیے کمرہ سیٹ کروا دینا اور انیکسی بھی ذرا صاف کروا دینا، اس کا سارا سامان بھی آ رہا ہے۔ ابھی فی الحال تو یہیں رکھوائے گا، پھر جب پوسٹنگ ملے گی تو لے جائے گا، نانو نے اسے ہدایت دیتے ہوئے کہا تھا۔ پھر وہ لنچ کرنے کے بعد اٹھ کر چلی گئی تھی۔ وہ بہت دیر تک وہیں بیٹھے بہت کچھ سوچتی رہی تھی۔ ذہن میں بہت کچھ تازہ ہوتا جا رہا تھا۔ تو عمر جہانگیر، آخر کار تم واپس آ ہی رہے ہو، اس نے مسکراتے ہوئے سوچا۔ پھر کچھ ذہن میں آنے پر وہ اٹھ کر اس کمرے کی طرف آ گئی جہاں وہ ہمیشہ ٹھہرتا تھا۔ دروازہ کھولتے ہوئے اسے خوشگوار سا احساس ہوا تھا۔ وہ اکثر اس کمرے میں آ کر کچھ وقت گزارا کرتی تھی اور ہمیشہ ہی یہاں آ کر اسے یوں لگتا جیسے وہ یہیں کہیں موجود تھا۔ اس کی راکنگ چیئر اسے ساکت حالت میں بھی اسی طرح جھولتی ہوئی نظر آتی تھی جس طرح وہ اسے جھلایا کرتا تھا۔ ہر چیز پر جیسے اس کا لمس تھا، ہر طرف اس کی جیسے آواز گونجتی تھی، وہی دھیما گہرا ٹھہرا ہوا لہجہ، وہی پرسکون دل کے کہیں اندر تک اتر جانے والی آرزو، اور پھر وہی کھلکھلاتے ہوئے بے اختیار کہہ کے اس کمرے میں آ کر سب کچھ جیسے زندہ ہو جاتا تھا۔ ایلیوژن ایکس بن جاتا تھا اور ایکس حقیقت بن کر اس کے ارد گرد پھرنے لگتا تھا۔ کمرے میں وہی مخصوص خوشبو بسی ہوئی تھی۔ عمر کے استعمال میں آنے والی چھوٹی چھوٹی چیزیں اسی طرح اپنی جگہ پر تھیں جیسے انہیں کل ہی رکھا گیا ہو۔ اس نے یاد کرنے کی کوشش کی، پہلی بار وہ کب آیا تھا۔ اسے اپنے ذہن پر زور نہیں دینا پڑا۔ اسے اچھی طرح یاد تھا کہ وہ کس سال، کس تاریخ، کس دن اور کس وقت آیا تھا۔ بعض باتیں آپ کبھی بولنا نہیں چاہتے اور وہ کب گیا تھا اسے یہ بھی یاد تھا۔ بعض باتیں آپ کبھی یاد رکھنا نہیں چاہتے۔ ایلیزا کے لیے تب سے آج تک وہ یہیں تھا، اسی کمرے میں، کم از کم اس کے لیے۔ اسے اپنے پیچھے دروازہ کھلنے کی آواز آئی تھی۔ وہ بے اختیار پلٹی۔ اچھا کیا تم ابھی یہ کمرہ دیکھنے آ گئیں، میں نے سوچا میں بھی ایک نظر ڈال ہی لوں۔ نانو اندر آ گئی تھیں۔ چند لمحے تنقیدی نظروں سے وہ کمرے کا جائزہ لیتی رہیں، پھر جیسے مطمئن بھی ہو گئیں۔ میرا خیال ہے کہ سب کچھ ٹھیک ہی ہے، لیکن پھر بھی تم ذرا ہر چیز کو اچھی طرح چیک کر لینا، میں نہیں چاہتی کہ اسے یہاں کوئی تکلیف ہو۔ نانو مڑ کر کمرے سے نکل گئی تھیں۔ وہ ڈریسنگ ٹیبل کی طرف بڑھ گئی تھیں۔ وہاں پڑا ہوا ایک پرفیوم اس نے ہاتھ میں لے لیا۔ آہستہ آہستہ اس نے پرفیوم کا ڈھکن اتار کر خوشبو کو محسوس کرنے کی کوشش کی۔ بے اختیار مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پر آئی۔ ایک بار پھر ایک امیج اس کے ذہن میں لہرایا تھا۔ اس نے ڈریسنگ ٹیبل کے آئینے کو دیکھا، وہاں ایک دم کوئی اور نظر آنے لگا تھا۔ وہیں اسی جگہ چند سال پہلے وہ بے اختیار چند قدم پیچھے ہٹ گئی۔ اسے اپنی گردن اور بالوں پر پھوار پڑتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔